बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, AWC एग्री के साथ मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नदीम। नाज़रीन, बात करेंगे मौसम की। तो महकमा मौसमियात और मौसमियात के माहिरीन के मुताबिक आइंदा 24 से 48 घंटे के दौरान मौसम मुल्क के बेशतर इलाकों में गर्म और खुश्क रहेगा। नाज़रीन, दिन के वक्त जो गर्मी का एहसास कदरे ज़्यादा रहेगा, ताहम शाम, रात और अलग सुबह के औकात में ठंडक और खुनकी महसूस होगी और ये सिलसिला चंद दिन तक चलेगा। लेकिन इसके बाद जो 22, 23, 24, 25 अक्टूबर के बाद मौसम जो है वो यकसर तब्दील हो जाएगा और यूँ समझ लें कि जैसे सर्दी का मुल्क भर में आगाज़ हो जाएगा। नाज़रीन, ये जो सिलसिला है ईरान, तुर्कमानिस्तान, अफ़गानिस्तान, ताजिकिस्तान और जनूबी रूस के जो इलाके हैं, इन इलाकों से जो मगरबी सिलसिले हैं वो पाकिस्तान में असरअंदाज होंगे, जिसकी वजह से मुल्क के जो बलाई इलाके हैं यहाँ बर्फ़बारी, जालाबारी, तेज़ आंधियों और तूफ़ान का जो सिलसिला है ये वक़ूअ पज़ीर हो सकता है, जिसकी वजह से मुल्क के जो बेशतर इलाके हैं इनमें मौसम तब्दील हो जाएगा। जबकि मैदानी इलाके हैं, इसके अलावा बलूचिस्तान और सिंध के इलाके हैं, इन इलाकों में भी ठंडी हवाओं के चलने की वजह से मौसम तब्दील हो जाएगा। नाज़रीन, अगर हम बात करें इन जो ये तब्दील होना का सिलसिला है 22, 23 और 24 और 25 अक्टूबर को, इस हवाले से अगर हम बात करें तो ज़्यादातर जो मामलात हैं वो तो बलाई इलाकों में होंगे, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में। ताहम जो दीगर सूबे हैं जैसे सिंध, बलूचिस्तान है, इन इलाकों में भी उनके कदरे असरात जो हैं वो मुरतब होंगे। अगर हम बात करें इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा की, तो इन इलाकों में नारान, कागान, मालम जब्बा, तोरखम, चित्राल, लंडी कोतल, पाराचनार, पिशावर, सवात, बटग्राम, हरीपुर, शांगला, टांक, दीर, बुनीर, टेक्सला, मानसेरा, एबटाबाद, हसन अब्दाल, हज़ारा, कोहिस्तान, कोहाट, बन्नू, लकी मरवत, करक, डेरा इस्माइल खान, मर्दान, सवाबी, हंगू, इन इलाकों में जो बारिश है उसका इम्कान है। इसके साथ साथ तेज़ आंधी और जालाबारी भी हो सकती है। अगर हम बात करें इन इलाकों की, ख़ासकर जो वस्ती इलाके हैं पंजाब के, तो इन इलाकों में इस्लामाबाद, पिंडी, फैसलाबाद, कमालिया, टोबा, सरगोदा, झंग, शोरकोट, लाहौर, कसूर, पत्तोकी, नारोवाल, ननकाना साहिब, हाफजाबाद, अटक, चकवाल, जेलम, गुजरांवाला, गुजरात, मंडी, बहाउद्दीन, इसके अलावा जो दीगर इलाके हैं मुल्का, उन इलाकों में भी हल्की बारिश का इम्कान है और बाज़ जगहों पर जालाबारी भी हो सकती है। नाज़रीन, इस अरसे में अगर हम बात करें बलूचिस्तान में, तो बलूचिस्तान के जो इलाके हैं ज़ोब, लोरालाई, बारखान, खुजदार, पंजगूर, किला सैफुल्ला, किला अब्दुल्ला, कोयटा समेत शुमाली बलूचिस्तान के जो इलाके हैं, इन इलाकों में तेज़ हवाओं के साथ बारिश का इम्कान है। अगर हम सिंध की बात करें तो कराची समेत जो साहिली इलाके हैं, इन इलाकों में भी जो मतला है वो अबरआलूद रहने और गरज चमक के साथ आंधी और बारिश का इम्कान है। जिन इलाकों में बारिश का ज़्यादा इम्कान है उन इलाकों में उमरकोट, इस्लाम कोट, छोर, छाछरो, मिट्ठी, मीरपुर ख़ास, इन इलाकों में बारिश का जो इम्कान है वो ज़्यादा है। नाज़रीन, ये 22 से 25 अक्टूबर तक जो बलाई इलाके हैं गिलगित बल्तिस्तान के, जिनमें इसके अलावा सकरदू, अस्तौर, इन इलाकों में शदीद बर्फ़बारी और तूफ़ानी कैफियत आप कह लें बर्फ़बारी की ये हो सकती है। इसके अलावा तेज़ आंधियों के साथ साथ जालाबारी का भी इम्कान है, जिसके असरात जो पाकिस्तान के दीगर इलाके हैं, ख़ासकर वस्ती पंजाब तक, इसके असरात जो बहुत ज़्यादा मुरतब होंगे और जो मौसम है उसमें ख़ासी तब्दीली आ जाएगी। इसके साथ साथ जो मैदानी इलाके हैं जिनमें हमारा वस्ती पंजाब, जनूबी पंजाब, इसके अलावा सिंध, बलूचिस्तान के अंदरूनी इलाके, इन इलाकों में भी मौसम जो है वो तब्दील हो जाएगा। इन इलाकों में ठंडी हवाओं के चलने की वजह से मौसम तेज़ी से तब्दील होगा। नाज़रीन, ये तो थी सूरत हाल मौसम की। तो अब बात करते हैं इन मौसम की वजह से, तब्दीली की वजह से हमारे मुल्क में, चूँकि ज़रई मुल्क है पाकिस्तान, तो इसमें जो रबी की फसलें हैं उनकी काश्त का सिलसिला भी
شروع ہونے والا ہے۔ ناظرین، اگر ہم بات کریں کہ اس عرصہ میں جن فصلوں کی کاشت ہونے جا رہی ہے ان میں گندم، چنا، سرسوں، رایا، کنولا، کلونجی، سونف، تخم بلنگو، اسٹرابری، لہسن، پیاز، آلو اور مٹر وغیرہ شامل ہیں۔ ناظرین، آج ہم اپنے اس پروگرام میں اپنے کاشتکار بھائیوں کو زرعی ماہرین کی مشاورت سے جو ہم نے کچھ چند ٹپس ان کے لیے اخذ کی ہیں وہ میں پیش کرنا چاہوں گا۔ وہ گندم کی اگیتی کاشت کے حوالے سے ہیں کہ گندم کی جو اگیتی کاشت ہے وہ 25 اکتوبر سے شروع ہونے جا رہی ہے، جو آن ورڈ جو نومبر کا پہلا ہفتہ ہے اس وقت تک جاری رہ سکتی ہے۔ تو کاشتکار بھائیوں کو چاہیے کہ اس عرصے میں جو انہوں نے گندم کاشت کرنی ہے، چونکہ یہ ابتدائی حصہ ہوتا ہے موسم کی تبدیلی کا بھی، تو اس عرصے میں جو موسم میں گرمی کا احساس ہوتا ہے وہ ذرا زیادہ ہوتا ہے اور زمین میں جو نمی ہوتی ہے وہ بھی جلد ختم ہو جاتی ہے۔ لہذا کاشتکار بھائیوں کو چاہیے کہ جو گندم کی اگیتی فصل ہے اس میں جو تر وتر میں گندم کی کاشت کریں تاکہ نمی زیادہ موجود ہو اور جو اگاؤ ہے بیج کا وہ زیادہ اچھا ہو جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ انہیں چاہیے کہ جو سیڈ ہے گندم کا اس کو ٹریٹمنٹ کے بعد کاشت کریں تاکہ اس کا جو اگاؤ ہے، چونکہ یہ دیر سے اگاؤ ہوتا ہے لہذا اس میں کسی قسم کی بیج کو فنگس لگنے کا جو خدشہ ہے وہ باقی نہ رہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی اس میں جو ہے سفارش کی جاتی ہے کہ جو بیج ہے وہ اگر آپ چھٹا کی بجائے ڈرل سے کاشت کریں اور اسے 2 سے 2.5 انچ کی گہرائی تک کاشت کریں تو اس کے بھی زیادہ اچھے اثرات مرتب ہوتے ہیں اور بیج کا اگاؤ جو ہے وہ اچھا رہتا ہے۔ اس کے علاوہ اگر بیج کی جو مقدار ہے وہ 50 سے 55 کلو فی ایکڑ تک رکھ لی جائے تو اس سے بھی یہ ہوتا ہے کہ چونکہ ابتدائی دن ہوتے ہیں گرمی کی وجہ سے اگر اگاؤ اچھا نہیں ہوا تو بیج زیادہ ہونے کی وجہ سے جو پودوں کی تعداد ہے اس کو پورا حاصل کیا جا سکے۔ چونکہ اگیتی کاشت میں جو ٹلرنگ ہوتی ہے، جو شگوفے بنتے ہیں وہ بھی ذرا کم بنتے ہیں، لہٰذا زیادہ بیج کی وجہ سے ان شگوفوں کی تعداد کو پورا کیا جا سکتا ہے تاکہ اس کی پیداوار جو ہے وہ متاثر نہ ہو۔ ناظرین، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم کہتے چلیں کہ جو گندم کی کاشت کے حوالے سے اگر کاشتکار زمین کا اگر تجزیہ کر لیں تو وہ زیادہ بہتر ہے، اگر نہ بھی کرائیں تو انہیں کم از کم اس بات کا ضرور اندازہ ہوتا ہے کہ زمین میں جو زرخیزی ہے وہ کیسی ہے، کن عوامل کی زمین میں کمی ہے اور کون سے عناصر ایسے ہیں جن کو پورا کیا جانا ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو گندم کے لیے فاسفورسی کھاد ہوتی ہے اس کی بھی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، تو ہمارے کاشتکار بھائیوں کو چاہیے کہ اگر زمین کا تجزیہ کرا لیں تو انہیں اس سے بہتر پتہ چل جائے کہ زمین کو کس قسم کی کھاد کی ضرورت ہے۔ اگیتی جو فصل ہے اس کو جو کھاد کی پوری جو مقدار ہے وہ ملنا ضروری ہے تاکہ جو اس کی پیداوار ہے اس کو بھرپور طریقے سے حاصل کیا جا سکے۔ اس وقت جو میں نے اپنے شروع میں بات کی کہ مختلف فصلوں کی کاشت جو ہے اس کا وقت جو ہے وہ شروع ہونے والا ہے، تو یہاں کاشتکاروں کو چاہیے کہ وہ ہم اکثر اپنی ویڈیو میں اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ کاشتکار ایک ہی فصل کی جانب یا 1 یا 2 فصلوں کی جانب جانے کی بجائے 3 سے 4 فصلوں کی جانب جائیں تاکہ جو ان کو ریٹ ہے وہ فصلوں کا وہ بہتر مل سکے، چونکہ گزشتہ سال بھی ایسا ہوا اور ہمارے کاشتکاروں کا رجحان بھی یہی ہے کہ جب گندم کی کاشت کا وقت آتا ہے تو وہ وسیع رقبے پر گندم کی کاشت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ گندم کی پیداوار بھی بہت زیادہ ہو گئی اور حکومت نے جو اپنا وعدہ تھا گندم کی ریٹ کے حوالے سے وہ بھی پورا نہ کیا اور کاشتکاروں کو ان کا جو معاوضہ ہے، جو ان کی محنت تھی، جو اخراجات تھے، وہ بھی اچھے طریقے سے جو ان کا معاوضہ ملنا چاہیے تھا، قیمت ملنی چاہیے تھی، وہ نہ مل سکی۔ اور دوسری طرف اگر کاشتکار اپنے رقبے کو مختلف فصلوں کے لیے تقسیم کر لیں، اگرچہ وہ اب بھی یہ چاہتے ہیں کہ زیادہ رقبے پر گندم کاشت کریں تو کر سکتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ تیلدار جو اجناس ہیں ان کی طرف توجہ دیں، کیونکہ تیلدار جو اجناس ہیں وہ بھی ملک کی انتہائی ضرورت ہے۔ اس وقت جو ہم خوردنی تیل کے لیے بیرون ملک سے جو خوردنی تیل ہے وہ منگواتے ہیں اور اربوں روپے جو ہم اس کی امپورٹ پر خرچ کرتے ہیں، اگر کاشتکار تیلدار اجناس جن میں سرسوں، کنولا، رایا، اس کے علاوہ مکئی اور سورج مکھی شامل ہیں، اگر وہ کاشت کر لیں تو پاکستان میں جو خوردنی تیل کی مقامی ضرورت ہے اس کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو یہ تیلدار اجناس ہیں ان کی قیمت بھی ان کو اچھی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ لہسن، پیاز، مٹر
اور स्ट्रॉबेरी, इसकी काश्त से भी काश्तकार ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। नाज़रीन, चूँकि स्ट्रॉबेरी जो है पहले भी मैंने एक दफ़ा ज़िक्र किया था, ये ठंडे इलाके की फसल है, तो हम इस वक्त जो हमारा जनूबी पंजाब का इलाका है और ख़ासकर जो दरियाई बेल्ट है उसके साथ साथ जो स्ट्रॉबेरी की काश्त है वो बहुत ज़्यादा फ़रोग़ पा रही है और इसकी मदद से काश्तकार जो हैं वो भरपूर मुनाफा कमाते हैं। तो काश्तकारों को चाहिए जिनकी ज़मीनें ख़ासकर दरियाई बेल्ट के साथ साथ हैं तो वो स्ट्रॉबेरी काश्त करके अपना भरपूर मुनाफा कमा सकते हैं। और ऐसे काश्तकार जिनके यहाँ नरम ज़मीनें हैं जिनमें स्ट्रॉबेरी का पौधा नशोनुमा पा सकता है तो इन इलाकों में वो भी स्ट्रॉबेरी की काश्त कर सकते हैं। इसके अलावा जो मेडिसिनल अद्वियाती फसलें हैं समझी जाती हैं, जैसे तुख्म बलंगू है, सौंफ है, कलौंजी है, इनकी काश्त से भी काश्तकार जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। सब्जियों की काश्त है उनकी काश्त से भी फ़ायदा उठा सकते हैं। तो काश्तकारों को चाहिए कि वो अपनी जो काश्त है उसको मुतनव्वो करें, उसको फैलाएं, ज़्यादा से ज़्यादा फसलें काश्त करें जो जिनकी ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे गंदम है, ये हमारी मुल्क की खुराक का हिस्सा है। इसी तरह जो तेलदार अजनास हैं वो भी हमारी खुराक का हिस्सा हैं और इनकी बड़ी मिकदार जो है मुल्क भर में इनकी खपत है। तो इनकी अगर काश्त वो ज़्यादा रकबे पर करते हैं तो इसमें कोई हर्ज नहीं है, कोई मज़ायका नहीं है, इससे उनको अच्छी कीमत मिल सकती है। ताहम इसके लिए भी उनको मनसूबाबंदी करने की ज़रूरत है ताकि उनकी जो अखराजात हैं, पैदावारी अखराजात हैं वो पूरे हो सकें, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान में जो ज़रई पैदावारी अखराजात हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। अगर बिजली पर आप जाएं या डीज़ल पर अपना पानी इस्तेमाल करें तो वो भी बहुत ज़्यादा है। गो के इस वक्त काश्तकारों की एक बड़ी तादाद ने सोलर भी लगवा लिए हैं और सोलर पर ट्यूबवेल चलाते हैं। सोलर का पानी भी वो सोलर पर लगे हुए ट्यूबवेल का पानी भी फ़रोख्त करते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं कि अब पानी जो है काश्तकारों को वो कदर सस्ता मिलना शुरू हो गया है। लेकिन अगर हम बात करें बीज की, पेस्टिसाइड की और इसके अलावा खादों की, तो वो बहुत ज़्यादा महंगी मिलती हैं। नाज़रीन, आज तक के लिए इतना ही। आइंदा सेगमेंट तक अपने मेज़बान ताहिर नदीम को दीजिए इजाज़त। अल्लाह निगहबान।